बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मंजूर राथर और आप देख रहे हो नारवा लिटरेरी सोसाइटी। नाजरीन, आज के शुमारे में मोहतरम मुफ्ती तारिक अहमद लोन साहब से जो बात करनी है वो इस्लामिक कैलेंडर के हवाले से, क्योंकि कल से इस्लामिक हिजरी कैलेंडर शुरू हुआ। आज इस्लामिक कैलेंडर का दूसरा दिन है। इसी ज़िम्न में हमने आज मुफ्ती साहब को दावत दी अपने स्टूडियो में। आज बात करनी है इस्लामिक कैलेंडर के हवाले से। आए जाने कि इस्लामिक हिजरी कैलेंडर के हवाले से क्या तफसीलात है। मुफ्ती साहब, आपका इस्तकबाल है हमारे इस प्रोग्राम में। जी शुक्रिया मोहतरम मंजूर साहब, आपको अल्लाह जज़ाए खैर दे। आप इस दीन के एतबार से और दीन के मसाइल के एतबार से मुझे मदऊ कर रहे हैं, तो ये आपको अल्लाह की तरफ से बड़ी इनायत है। इस ज़माने में और इस पुरफितन ज़माने में किसी नौजवान का दीन के एतबार से सोच रखना, दीन के एतबार से सोचना, दीन की तारीख का जान लेना और दूसरों को इसकी आगाही दे देना, ये तो अल्लाह की तरफ से बड़ी नेमत है। अल्लाह आपको इस पर जज़ाए खैर दे और मज़ीद इजाफ़ा करे। आमीन आमीन। मुफ्ती साहब, आप बताएं कि ज़ोहरे इस्लाम से पहले कैलेंडर की क्या शक्ल थी। जी, ये एक बहुत अहम मौजू है और बहुत ही गहराई रखता है। ज़ुहूर इस्लाम से पहले, बल्कि हम अगर आदम अलैहिस्सलाम तो सलाम तक जाएं, ये एक बुखारी के शारे हैं अल्लामा बदरुद्दीन आइनी रहमहुल्लाह, जिनने उम्दतुल कारी शरह बुखारी लिखी है। उन्होंने अपनी उस किताब में एक जगह लिखा है कि पहले ज़माने में जब इंसानियत ने वुसअत पकड़ी, यानी दिन ब दिन इंसान वजूद में कसरत से आने लगे, तो उन्होंने अपने एतबार से तारीख का एहसास, वो तारीख को महसूस किया कि हमारे लिए कोई तारीख होनी चाहिए, कोई बुनियाद होनी चाहिए, जिससे हम अपने आने वाले मसाइल को या गुजरी हुई मसाइल को उसके साथ जोड़ दें, उस तारीख के साथ जोड़ दें, तो कोई बुनियाद होनी चाहिए। तो फिर उन्होंने उसके लिए रखा है सबसे पहले आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तशरीफ आवरी को। यानी वो अपने तमाम मसाइल को जोड़ते थे किसके साथ, वो कहते थे कि आदम अलैहिस्सलाम की तशरीफ आवरी से अब तक इतने साल हो गए, आज मेरा वो वाक़या पेश आया। तो इस वाक़े को जोड़ते थे आदम अलैहिस्सलाम की तशरीफ आवरी से। और उसके बाद उन्होंने लिखा कि उसके बाद फिर और थोड़ा वसअत हो गई, तो फिर उन्होंने अपने मामलात को, अपने लेन देन को, अपने चीज़ों को जोड़ा है तूफ़ान नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। यानी जिस वक्त नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर उनके न मानने की वजह से अल्लाह की तरफ से वो अजाब आया और तूफान आया, उसके साथ वो अपनी इन चीज़ों को, लेन देन को, मामलात वगैरह को जोड़ा करते थे। और फिर और आगे बढ़े तो उन्होंने वो अपने मामलात को जोड़ा करते थे नारे खलील अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, उसके साथ अपनी चीज़ों को जोड़ते थे। मिसाल के तौर पर वो कहा करते थे कि ये वाक़या नारे खलील से तकरीबन 5 साल के बाद आया, 5 दिनों के बाद आया। इस तरीके से वो अपने मामलात को उसके साथ जोड़ते थे। और उसके बाद वो अपने मामलात को यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिस्र के वाली बनने से जोड़ते थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के वाली बने, हाकिम बने, उसके साथ जोड़ते थे। फिर और आगे बढ़े तो वो अपने मामलात वगैरह को, लेन देन को और अपनी चीज़ों को जोड़ा करते थे मूसा अलैहिस्सलाम के मिस्र से निकलने पर। जिस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से निकले उसके साथ जोड़ते थे। और इसी तरीके से फिर दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ, और फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ, और फिर आखिर में ईसा अलैहिस्सलाम के साथ, उनकी विलादत के साथ जोड़ा करते थे। ये मामला था। और उसके बाद फिर हर कौम और हर कबीला अपने वाक़यात को, अपनी चीज़ों को, अपने मामलात को, अपने लेन देन को वो जोड़ा करते थे उस अपने, उनमें जो अहम वाक़यात पेश आया करते थे या अहम शख्सियात का वजूद होता था या अहम शख्सियात के साथ कोई चीज़ पेश आया करती थी, उसके साथ वो अपने मामलात को, अपनी चीज़ों को, अपनी तारीख को जोड़ा करते थे। उससे पहले अरबों में क्या हाल था? अरबों में यही हाल था कि अरब वाले भी अपने मामलात को इन तारीख की चीज़ों के साथ जोड़ा करते थे, जो हम आज भी अपनी सीरत की किताबों में पढ़ते हैं। मसलन किताबों में ये मिलता है कि पहले अरब वाले, उनने अपनी तारीख को, किताब में भी मिलता है कि वो अपनी चीज़ों को जोड़ा करते थे बिनाए काबा के साथ। यानी जिस वक्त से काबा की क्या हुई, तामीर हुई, वो कहा करते थे ये बिनाए काबा के बाद ये काम पेश आया है। इसी तरीके से बुख्त नसर ने हमला किया था, बुख्त नसर बादशाह, तो उसने हमला किया था, उसके हमले के साथ जोड़ा करते थे, कहा करते थे कि बुख्त नसर के हमला करने से पहले इतने दिनों पहले ये काम पेश आया। और ऐसे ही वो और चीजों के साथ भी जोड़ा करते थे, यहाँ तक कि आमुल फील तो मशहूर है। आमुल फील तो मशहूर है, अब भी सीरत किताब में मिलता है कि ये वाकया आमुल फील के बाद 50 दिन पेश आया, आमुल फील से पहले 10 दिन पेश आया। आमुल फील का मतलब
کہ جس سال ابراہ نے اپنے لشکر کو لے کر ہاتھیوں کو لے کر چڑھائی کرنا چاہا تھا کس پر؟ خانہ کعبہ پر، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس پر واضح وہ سورہ فیل میں اس کا تذکرہ موجود ہے، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل، تو اس کے ساتھ وہ جوڑا کرتے تھے۔ اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ عرب والوں میں توقیتی تصورات تھا۔ توقیتی تصورات کا مطلب کہ عرب والے اپنے کاموں کو، اپنے چیزوں کو ایک تاریخ کے ساتھ، ایک چیز کے ساتھ جوڑا کرتے تھے، لیکن ان کے یہاں کوئی مرکزی سن موجود نہیں تھا، کوئی مرکزی سن، کوئی وہ تاریخ نہیں تھی کہ جس پر وہ اپنے سارے کام کا مدار رکھتے، جس پر سارے متفق ہو جاتے۔ اس طرح کی کوئی چیز نہیں تھی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکہ والے اور اب مدینہ والے، ان دونوں کا کیلنڈر الگ تھا۔ مکہ والوں کا کیلنڈر الگ تھا، مدینہ والوں کا کیلنڈر الگ تھا۔ ایسے ہی معاملہ چلتا رہا یہاں تک کہ پھر سن ہجری کے بارے میں بات آئی۔ مفتی صاحب آپ بتائیں، چونکہ ہمارا جو کیلنڈر جو ہے اسلامک ہجری کیلنڈر کی اگر بات کی جائے تو یہ قمری کیلنڈر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، قمری کیلنڈر کی ابتدا کیسے ہوئی؟ جی، یہ بہت اہم مسئلہ جو ہم کو معلوم ہونا چاہے مسلمانوں کو اپنی کوئی بھی تاریخ وہ مسلمان اس سے ناواقف نہیں ہونا چاہے اور اس سے غافل نہیں ہونا چاہیے، خصوصاً وہ تاریخ جس تاریخ کے ساتھ، جس چیز کے ساتھ ہماری عبادات وابستہ ہو، جس چیز کے ساتھ مسلمانوں کی عبادات وابستہ ہو، اس چیز کے ساتھ مسلمان قطعاً ناواقف نہ ہو، بلکہ اس کو معلوم ہونا چاہیے۔ یہ سن ہجری، یہ اسلامی کیلنڈر سے جو مشہور ہے اور ہجری کیلنڈر سے جو مشہور ہے، اس کی ابتدا کیسے ہوئی؟ یہ بھی کتابوں میں موجود ہے۔ دور فاروقی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک گورنر تھا عراق اور کوفہ میں، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ۔ انہوں نے ایک خط لکھا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ حضرت آپ ہم کو یہاں اپنا فرمان بھیجتے ہیں خطوط کی شکل میں یا ہدایات بھیجتے ہیں، اپنا فرمان جاری کرتے ہیں، لیکن اس پہ نہ سن ہوتا ہے اور نہ مہینہ لکھا ہوا ہوتا ہے، نہ تاریخ لکھی ہوئی ہوتی ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ کوئی تاریخ متعین ہو تاکہ ان خطوط پہ تاریخ لکھی جائے اور ہم یہ سمجھے کہ یہ فرمان آپ کا کب سے جاری ہوا، کب تک یہ رہے گا، تو تاکہ ہم کو اس پر عمل کرنے میں اور کرانے میں کوئی پریشانی درپیش نہ ہو۔ یہ انہوں نے وہاں سے خط لکھا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے پاس جب یہ خط پہنچا، انہوں نے کہا بہت اہم بات ہے، معقول بات ہے۔ تو انہوں نے اپنے دارالحکومت مدینہ المنورہ میں کبار صحابہ کو، بڑے بڑے صحابہ کو بلایا مشورے کے لیے، مجلس منعقد ہوئی، صحابہ سے رائے پوچھی گئی کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایک اسلامی کیلنڈر تشکیل ہو، ایک اسلامی کیلنڈر کی تشکیل دی جائے، ایک اسلامی کیلنڈر وجود میں آئے تاکہ ہمارے سارے کام کا مدار اسی پر رہے، تاکہ اور کوئی کیلنڈر سارے باقی نہ چلے، بلکہ اسی اعتبار سے ہم اپنے ساری چیزیں اختیار کریں۔ تو صحابہ نے اس سلسلے میں رائے دی اور 4 رائے سامنے آئی، سارے صحابہ سے رائے پوچھی گئی، 4 طرح کی رائے سامنے آئی۔ بعض صحابہ نے کہا کہ ہم اس کیلنڈر کا آغاز کریں ولادت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یعنی جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو اس سال کو ہم اپنے کیلنڈر کا پہلا سال شروع کریں، تب سے ہم آغاز کریں اسلامی کیلنڈر کا۔ یہ ایک بعض صحابہ کی رائے تھی۔ اور بعض صحابہ کی رائے یہ تھی کہ ہم بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے آغاز کریں۔ بعثت نبوی کا مطلب کہ جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی دی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پر وحی کا آغاز ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کا یہ جوڑا پہنایا گیا، نبوت کے نور سے منور کر دیا گیا، تب سے ہم اسلامی کیلنڈر کا آغاز کریں اور وہاں سے ہم اسلامی کیلنڈر کو شروع کریں۔ یہ بات صحابہ کی رائے آئی۔ اور تیسری رائے آئی کہ ہم اسلامی کیلنڈر کا آغاز کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت سے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے دنیا سے، اس سے ہم اپنے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کریں، اس کو ہم بنیاد بنائیں۔ یہ 3 رائے۔ اور چوتھی رائے آئی جس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ رائے سب سے پہلے دی علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ انہوں نے کہا حضرت کہ میری رائے یہ ہے کہ اسلامی کیلنڈر کا آغاز ہجری سے ہو، ہجرت سے ہو، جو مسلمانوں نے ہجرت کی مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ کی طرف، یہ ہماری بنیاد ہو، وہاں سے ہم اپنے اسلامی اس سال کا اور اسلامی سن کا کیا کریں، اسلامی تاریخ کا آغاز کریں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اس رائے پر متفق ہوئے اور سارے صحابہ متفق ہوئے، اور تب سے اسلامی کیلنڈر کا کیا ہوا، آغاز ہوا، اور اسلامی کیلنڈر تب سے شروع ہوا۔ یہ ہے اسلامی کیلنڈر کی بنیاد۔
لیکن اس میں ایک اشکال ہے، ایک اعتراض ہے، وہ یہ ہے کہ ہجرت تو ہوئی ربیع الاول میں، ہجرت تو ہوئی ربیع الاول میں، لیکن ہمارے اس کیلنڈر کا آغاز کس مہینے سے ہوتا ہے؟ محرم الحرام سے، محرم الحرام سے، اور آخر ہے ذی الحجہ۔ تو جبکہ آغاز کس سے ہونا چاہیے تھا؟ اگر ہجرت سے ہی ماننا ہے تو ہجرت تو ہوئی ربیع الاول میں، تو محرم سے کیسے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک رائے دی اس وقت، جب مہینے کے بارے میں اب مسئلہ آیا کہ کس مہینے سے آغاز کیا جائے، تو ان کی طرف سے ایک رائے آئی، انہوں نے فرمایا کہ چونکہ ذی الحجہ سے حاجی لوگ حج کر کے واپس آ جاتے ہیں، تو اس کے بعد آغاز ہو تاکہ وہ اپنی عبادت کا اب از سر نو کیا کر لے، آغاز کر لے، اب نئے سال کا آغاز اب نئی جوش کے ساتھ اور نئی خروش کے ساتھ عبادت کے اعتبار سے آغاز کرے، اس اعتبار سے محرم مناسب ہے۔ ایک جواب تو اس کا یہ لکھا جاتا ہے، اور دوسرا جواب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہجرت ٹھیک اگرچہ ربیع الاول میں ہوئی ہجرت، لیکن ہجرت کا قصد اور ہجرت کا ارادہ تو کیا گیا تھا محرم الحرام میں ہی، ہجرت کا ارادہ کیا گیا تھا کس میں؟ محرم الحرام میں ہی، لہذا اس اعتبار سے محرم الحرام مناسب ہے کہ اس کو ہم ہجرت کے اعتبار سے کیا بنائیں، پہلا مہینہ بنا دیں۔ تو یہ ہے اس اسلامی کیلنڈر کی ابتدا کیسے ہوئی، یہ اس کی تفصیل ہے۔ مفتی صاحب آپ بتائیں کہ اسلامک کیلنڈر کی کیا افادیت ہے؟ جی، یہ بھی بہت اہم سوال ہے کہ مسلمان اسلامی کیلنڈر کو مانتے ہیں، اور اس سے مسلمانوں کا کیا فائدہ ہے یا اس میں کیا افادیت ہے؟ اس میں بہت فائدہ ہے۔ کیا فائدہ؟ مثلا سب سے پہلا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس قمری اعتبار سے کیلنڈر کو ساری انسانیت کے لیے آسان کر دیا۔ جتنا قمری کیلنڈر آسان ہے اتنا شمسی کیلنڈر آسان نہیں۔ کیوں؟ قمری کیلنڈر کے اعتبار سے ہم آسانی سے پہچان سکتے ہیں کہ یہ اس مہینے کا پہلا دن ہے، یہ اس مہینے کا دوسرا دن ہے، یا یہ مہینہ اپنی آخر کو جا رہا ہے، آخر میں چل رہا ہے، یا درمیان میں چل رہا ہے، یا شروع میں چل رہا ہے۔ جیسے کہ ہمارے کشمیری لوگ، بلکہ ہمارے مائیں بہنیں جن نے کبھی کوئی اسکول کا منہ بھی نہیں دیکھا ہوا، تو وہ بھی پہچانتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آج دوسرے دن کا چاند لگ رہا ہے، یہ تو بھی کہتے ہیں، حالانکہ ان نے کوئی پڑھا ہوا نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ آسان ہے، اس کے ذریعے سے ہم اپنی عبادات کو ہر جگہ پہچان سکتے ہیں، کیونکہ اس قمری تاریخ کے ساتھ عبادات وابستہ ہے۔ مثلا حج قمری تاریخ سے وابستہ ہے، زکوٰۃ قمری تاریخ سے وابستہ ہے، قربانی قمری تاریخ سے وابستہ ہے، اور اس طریقے سے صدقۃ الفطر قمری تاریخ سے وابستہ ہے، اور عبادات قمری تاریخ سے وابستہ ہے۔ تو اس کو انسان چاہے وہ آسمانوں میں ہو، زمین میں ہو، جنگلوں میں ہو، دیہات میں ہو، شہر میں ہو، کہیں بھی ہو، وہ آسان طریقے سے اپنی عبادات کو قمر کے تاریخ قمری کے اعتبار سے پہچان سکتا ہے۔ اس کے لیے اس کے لیے کوئی ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں ہے، کوئی نالج کی ضرورت نہیں، وہ آسانی سے پہچان سکتا ہے کہ آج چاند نکلا ہے، لہذا پہلا دن ہے، اور آج چاند کے روشنی ہے، درمیان میں چل رہا ہے، اور تھوڑا سا گٹنے لگا، اب مہینہ ختم ہونے کو ہے، آسان سے پہچان سکتا ہے۔ ایک تو اس میں یہ فائدہ ہے کہ ہم اپنی عبادات کو اس قمری تاریخ کے اعتبار سے بہت آسانی سے ہر جگہ کیا کر سکتے ہیں، پہچان سکتے ہیں۔ اگرچہ یہ بات بعض لوگوں کو آج سمجھ نہیں آئی کہ ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، لیکن پھر بھی ہو سکتا ہے بعض جگہ ایسی ہوں جہاں ٹیکنالوجی نہ پہنچی ہوئی ہو، وہاں کیسے لوگ مسلمان اپنی عبادات کو انجام دیں گے؟ ان کے لیے تاریخ قمری ہے۔ دوسری بات، اس تاریخ قمری کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کتاب میں جگہ دی ہے۔ قرآن میں ہے ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہے۔ یہ کون سے والے 12 مہینے؟ کیا شمسی اعتبار سے ہے، قمری اعتبار سے ہے؟ اب کوئی پوچھے کہ قمری اعتبار سے کیسے ہے؟ چونکہ اس کے بعد اس آیت میں منہا 4 حرم، کہ ان 12 میں سے 4 ہے قابل احترام، اور قابل احترام وہ ان کی صراحت ملتی ہے احادیث میں، وہ عربی والے مہینے ہیں، وہ قمری والے مہینے ہیں، وہ شمسی والے مہینے۔ جب وہ 4 قمری والے مہینے ہوئے تو خود بخود وہ 8 بھی کیسے ہو جائیں گے، قمری والے۔ بلکہ بعض ان قمری مہینوں کی بعض تو قرآن میں صراحت ہے، احادیث میں صراحت ہے۔ مثلا قرآن میں ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہاں تو صراحتاً تذکرہ ہے کس کا؟ رمضان مبارک کے مہینے کا صراحتاً تذکرہ ہے۔ اور احادیث میں ہے مثلا یہ محرم الحرام چل رہا، مہینے کا آغاز ہے، چل رہا ہے، اس سلسلے میں حدیث بھی ملتا ہے کہ رمضان کے بعد افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد جو افضل ترین روزہ اللہ کے یہاں ہے، وہ محبوب ترین جو روزہ ہے وہ کون ہے؟ اللہ کا محرم والا مہینہ ہے، تو محرم کا تذکرہ ملا۔ ایسے احادیث میں دیگر احادیث میں قمری تاریخ کے اعتبار سے ان کا کیا ہے، صراحتاً تذکرہ ہے۔ تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا ہے صراحتاً کس کا؟
कमरी वाले कैलेंडर। कैलेंडर का, न कि शमसी वाले कैलेंडर का। मुफ्ती साहब आप बताएं कि जो कमरी तकवीम या इस्लामिक हिजरी कैलेंडर, इसकी शरन क्या हैसियत है? जी, अब ये कमरी जो कैलेंडर है, शरण क्या हैसियत है? उलमा लिखते हैं कि कमरी तारीख का जानना, कमरी तारीख का महफूज रखना, ये शरअन उम्मत मुस्लिमा पर फर्ज किफाया है, फर्ज किफाया है। गोया इसकी हिफाजत, इसकी देख रेख, इसको जान लेना अगर कुछ मुसलमान कर रहे हो इस तरह, तो दीगर मुसलमानों की तरफ से अदा हो रहा है। तो इसकी शरअन हैसियत है फर्ज किफाया की। तो इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि वो कमरी, अपने मामलात को कमरी तारीख के एतबार से भी तय कर लिया करे। अगरचे हम करते हैं शमसी एतबार से भी, ठीक है, वो भी ठीक है, उसमें कोई कबाहत नहीं, लेकिन आम तौर पर हम अपने शमसी तारीख के साथ साथ में कमरी तारीख का भी क्या रखें, ख्याल रखें। बल्कि इसको तो उलमा ने शायर इस्लाम में शुमार किया है, कमरी तारीख को उलमा ने शायर इस्लाम में करार दिया है। शायर इस्लाम का मतलब ये इस्लाम की पहचान है, मुसलमानों की पहचान है, जिससे मसाजिद मुसलमानों की पहचान है, कुर्बानियां मुसलमानोन की पहचान है, ऐसे ही ये कमरी तारीख भी मुसलमानों की पहचान है। और शायर के बारे में कुरान पाक ने फरमाया, वमन युअज़्ज़िम शआइर अल्लाह फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, जो अल्लाह के इन शायर की क्या रखता है, शायर की का एहतराम करता है, ताज़ीम करता है, ये तो समझो इसका दिल तकवा से मुनव्वर है, इसका दिल तकवा तक मुत्तकी है, ऐसा तो मुत्तकी करते हैं ये चीज। तो इसलिए हमको इसकी अहमियत होनी चाहिए, इसकी अजमत होनी चाहिए, ये याद रहना चाहिए, नहीं कि चंद बूढ़े जानते हैं या जो मस्जिद में हमारे मस्जिदों में बोर्ड रहता है, बस वो उसी वक्त हम देखते हैं, उसी वक्त पहचानते नहीं, ऐसा ना हो। बल्कि हम अपने लेन देन में, अपने मामलात में जहाँ शमसी तारीख ऐड करते हैं, शमसी तारीख लिखते हैं, वहां हम कमरी तारीख को भी लिखें। हमारे स्कूल है, हमारे इदारे हैं, वहां हम अपनी कमरी तारीख को भी रिवाज दें। ये हमारी पहचान है, हम इससे न डरे, हम इससे कतराए नहीं, हम इससे भागे नहीं, हम इससे दूर न चलें, बल्कि हम इसको तकवीत दें, इसको आगे पहुंचाएं, ताकि हमारे बच्चों के जहन में ये चीज रहे कि ये चीज क्या है। ये हिजरत ये एक बड़ा पैगाम है, हिजरत के अंदर बड़ी खैर है, और हिजरत के अंदर मुसलमान जो इस्लाम ने तरक्की की, इस्लाम जो फूला और फला फतुहात का, वो तो हिजरत के बाद हुआ है। तो इसलिए ताकि वो हमारे मुसलमान बच्चे इस चीज को देख लें। और अल्हम्दुलिल्लाह है ऐसे कुछ इदारे कि जिन इदारों के दफ्तरी सारे कागजात, दफ्तरी निज़ाम सारा का सारा कमरी तारीख से चलता है। मसलन मैं अपने इदारे की बात करूं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इदारे में सारे दफ्तरी कार्रवाइयां और इस तरीके से हमारे बच्चों के इम्तिहानात, ये सारे के सारे कमरी तारीख के एतबार से होते हैं। इसलिए हम और मुसलमानों से भी गुजारिश करते हैं, नाज़रीन से गुजारिश करते हैं कि वो अपने सारे मामलात में जहां वो शमसी तारीख लिखते हैं, तो शमसी तारीख के साथ साथ में लिखे नीचे कमरी तारीख भी, ताकि इससे इसका रिवाज क्या हो जाए, आम हो जाए। मुफ्ती साहब आप बताएं कि शमसी कैलेंडर जो है, इसकी शरन क्या हैसियत है? अब रही बात शमसी कैलेंडर की, शमसी, बल्कि अगर दुनिया में देखा जाए 3 तरह के कैलेंडर चलते हैं दुनिया के अंदर। एक है शमसी, एक है कमरी, एक है नुजूमी, एक है सितारा वाला कैलेंडर, जिसको नुजूमी कहते हैं। इनमें से जो शमसी है, शमसी ये इसकी फिर कई किस्में, तारीख दानों ने कई किस्में की है इसकी। एक किस्म तारीख शमसी की ये की है कि जिसको हम अपने आज के दौर से कहते हैं अंग्रेजी कैलेंडर। ये तारीख कैलेंडर, ग्रेगोरियन कैलेंडर जी, ये उसकी एक शाख है। और उसी की एक है बिक्रमी कैलेंडर, जिसको हिंदी कैलेंडर भी कहते हैं। और एक है अकबर के जमाने में एक तारीख फसली, ये भी उसकी एक शाख थी। तो ये जो तारीख शमसी कैलेंडर है, शमसी कैलेंडर की इब्तिदा ये ईसाइयों ने इसकी बुनियाद बनाई है विलादत ईसा अलैहिस्सलाम से। कि ईसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए, उसको उन्होंने अपने कैलेंडर की बुनियाद बनाया है वहां से। तो अब इसकी हमारे लिए क्या शरण हैसियत है? शरण ये कि हम जायज है, हम इख्तियार कर सकते हैं, इख्तियार करने में कोई कबाहत शरण नहीं, कोई नाजायज चीजें नहीं है, जायज है। लेकिन हम अभी जो मैंने अर्ज किया कि शमसी कैलेंडर के साथ साथ में कमरी कैलेंडर को भी तरजीह दे दे, तो शरण हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको शरण उलमा नहीं रोकते हैं और फुकाहा इससे मना नहीं करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ में हम कमरी कैलेंडर को भी क्या साथ साथ में लिखा करें। मुफ्ती साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया हमारे नाज़रीन के लिए और हमारे लिए भी। नाज़रीन आपका भी शुक्रिया, आपने हमारी ये बातचीत सुनी। अस्सलाम वालेकुम।